Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा। और आपके कमेंट जो होते हैं ना वो मेरे सर आंखों पर होते हैं और उनका मुझे वेट होता है कि आप क्या कमेंट करेंगे, कहाँ पर मैं गलत हूँ, कहाँ पर मुझे सही होना चाहिए और क्या मैं बात जो कर रही हूँ वो आपको भी समझ आ रही है और क्या वो चीज़ें ठीक की जा रही हैं जिनके बारे में मैं बात कर रही हूँ या चीज़ें ख़राब हो रही हैं जिनके बारे में मैं बात कर रही हूँ। थंबनेल आपने देख लिया है। आज से 1-2 महीने पहले मैंने पान फैमिली के हवाले से वीडियो बनाई थी। खान फैमिली जिनका नाम है उनके हवाले से वीडियो बनाई थी। किस तरह से वो डाइवोर्स को आम कर रहे हैं, किस तरह से तलाक को वो आम कर रहे हैं। तलाक जो कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह को सख्त नापसंद जो है वो अमल अल्लाह ताला ने करार दिया है और उस चीज़ को वो बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट कर रहे हैं। किसी की बेटी का किस तरह से मजाक उड़ाया जाता है, किसी के पर्सनल मैसेजेस को किस तरह से दिखाया जाता है, वो तमाम चीज़ें जो है ना वो अपने चैनल पे दिखा रहे थे। तो फिर हमारी तरफ से बहुत जो है वो जब वो मेरी पर्सनल चीज़ों पे उतरे या पर्सनालिटी के ऊपर उन्होंने बात की, जब उन्होंने मेरे काम के ऊपर बात की तो फिर मैंने उसके ऊपर कड़ा एक्शन लिया और उनके वकील को जो है वो बड़ी खरी खोटी सुनाई और जिसकी वजह से उनके वकील जो है वो पीछे हो गए। अच्छा जी, मैं उस हिसाब से एक्शन नहीं लिया था जिस हिसाब से लेना चाहिए था, क्योंकि उन्होंने बहुत बुरा और बहुत ही जो कहते हैं ना कि लो लेवल का हरकत करनी उन्होंने वो की थी। अपने वीडियो के थ्रू मेरा तमस्कर उड़ाया था, लेकिन फिर भी मैंने कहा कि चलो लेट गो करते हैं क्योंकि मेरा मैटर ही नहीं है। लेकिन हाँ, एज ए यूट्यूबर और एज ए इन्फ्लुएंसर मेरा ये राइट बनता है कि मैं ऐसे बंदों के खिलाफ आवाज़ उठाऊं जो कि बहुत बुरा काम कर रहे हैं और बुरे काम को प्रमोट कर रहे हैं। अच्छा जी, उनकी वीडियोस उनके वकील ने जो है वो सॉरी कहा, मैंने भी उसके हवाले से वीडियो बनाई, बस खत्म हो गई बात। अब मैं रात को एक वीडियो देख रही थी और किसी ने मुझे वो वीडियो सेंड की कि आप इनके बारे में वीडियो बनाती होती थी। वो देखें किस तरह से एक लड़की जो कि मरियम है, जिसको ये तलाक दे चुके हैं, मैं आपको सही बता रही हूँ, ये लोग तलाक दे चुके हैं उसको, ठीक है। अब उसके नाम पे व्यूज इकट्ठे करने और उसको डिस्कस करना, मैं कहती हूँ कि ये दो बहनों की शादी नहीं हुई। ये वाकई में इसी वजह से बहनों की शादी नहीं हुई क्योंकि ये आपस में गठजोड़ के रह रहे हैं, ठीक है। ये आपस में मिलके रह रहे हैं, आपस में खिचड़ियां बना रहे हैं। ना चाचे की शादी होनी है, ना ये दोनों इसकी क्या कहते हैं चाचे की बहनों की शादी होनी है, ना हसन की शादी होनी है। ये जो हसन की शादी हुई थी ना, तोड़ने वाले भी ये तीनों ही लोग थे भाई। उसके पर्सनल मैसेज एक बीवी अपने खामन को कह रही है मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, या एक उस बड़े बंदे को जैसे शाहकाश को जो भी है उसका नाम, उसको वो बंदी मैसेज कर रही है और तुम आकर सोशल मीडिया पर उसके मैसेजेस बता रही हो कि भाई मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, तुम जो है आप इनको समझाएं, ये है वो है। मतलब शेम ऑन यू। आप दोनों लड़कियां हो के आप एक लड़की को बदनाम करी जा रहे हैं। एक खानदान में कोई थोड़ी बहुत इज्जत होती है, आप कभी किसी का स्टेटस पकड़ लेते हैं तो कभी किसी को बदनाम करना शुरू कर जाते हैं। आप तीनों बहन भाइयों और चारों बहन भाइयों के मतलब और कोई दिमाग में कोई चीज नहीं आती। आप कुकिंग करें, अच्छी भली आप कुकिंग कर रहे थे, आप अच्छे भले जो है व्लॉगिंग की तरफ जा रहे थे, फिर आपने कसमें भी खाई थी हमने अब कोई ऐसी बात नहीं करनी जब तक कि वहां से रिएक्शन नहीं आएगा। भाई शेम ऑन यू, आप क्या कर रहे हैं? आप गंद फैला रहे हैं। आपने आगे से अपनी पुश्तों की शादी नहीं करनी, पुश्तें पैदा होंगी नहीं जिनसे शादी करनी है आप लोगों ने, जिनकी शादी करनी है। अपनी तो शादियां आप लोगों की हो नहीं रही, आप लोगों की जुबानों की वजह से, और आप उस बंदी का नाम लेकर और बंदी की कहानियां बताकर आप व्यूज ले रहे हैं। ये पैसे आपको हजम हो जाने हैं, इसमें मेरा तो कोई नहीं जाना। लेकिन जो चीज गलत हो रही है काइंडली उस चीज को देखे तो सही। आप अपने व्यूज के चक्करों में, अपने घर के दाल रोटी के चक्करों में, आप पैसे लेने के चक्करों में आप किसी को कितना को नीचा दिखा देंगे। शेम ऑन यू खान फैमिली, पान फैमिली, डंगर फैमिली, कि इतनी डंगर फैमिली है कि इनको उस बंदी से शादी हुई, ठीक है,
طلاق بھی ہو گئی, طلاق بھی دے دی, پھر اس کو ڈسکس کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کیونکہ ویوز آ رہے ہیں, پیسے آ رہے ہیں, ڈالر آ رہے ہیں, تو اسی کے نام کی خیرات آپ لوگ کھا رہے ہو اور اسی کو ذلیل کر رہے ہو, یعنی کہ اس کو ذلیل کر کے پیسے خود ہی لے رہے ہو. چلو یہ سٹوری بن جائے گی, پوری سٹوری بن جائے گی, پوری سٹوری آپ ڈسکس کرو گے, اس کے بعد کیا؟ اس کے بعد کیا کرو گے؟ کہاں تک گندا کرو گے اس کو؟ کیا کرو گے؟ طلاق دے دی, انشاءاللہ اس کا بھی اجر آپ کو اللہ تعالیٰ دے گا. اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر ایسا عذاب نازل کرے گا نا, انشاءاللہ آپ کو لگے گا پتہ. لیکن آپ ایک تو طلاق آپ نے خان فیملی اس کو دے دی, اس کے بعد جو ہے وہ اپنا ایک کرنا چاہ رہی تھی, میٹ اپ پلان کرنا چاہ رہی تھی, وہ آپ لوگوں کے ساتھ ٹھیک ہونا چاہ رہی تھی. آپ نے اس پہ بھی چاروں بھوتنیوں نے جتنی بھی لڑکیاں اس خاندان کی, جو کہ حسن, اب میں کیا کہوں اس حسن کو, وہ تو نہ مردوں میں ہے نہ عورتوں میں ہے, وہ پتہ نہیں کیا ہے کہ وہ چپ کر کے بیٹھ کے سنی جا رہا ہے, اپنا تماشا خود ہی بنائی جا رہا ہے کہ چاچے کو ڈالر آئی جائے. یار آپ لوگوں کو مطلب اتنی عقل ہے, تمیز ہے کہ آپ کس طرح سے کسی کے گھر کے بارے میں, کسی کا گھر نہیں ہے, آپ کے اپنے خاندان کا گھر ہے. تو حسن تم سے اچھا تو وہ 100 گنا اچھا جوائی جو ہے نا وہ آمنہ کا ہے, مطلب آمنہ کا ہسبینڈ ہے, 100 گنا اچھا آمنہ کا ہسبینڈ ہے. مجھے تو حیرت ہو رہی ہے کہ مریم نے کیوں تم سے شادی کی. مطلب مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ ایک زندگی میں ایک دفعہ کبھی کسی کی مت ماری جاتی ہے نا, وہ مریم کی مت ماری گئی کہ تم جیسے اس نے نکارہ شخص کے ساتھ شادی کر لی. ایک تو وہ بندی لاکھوں کمانے والی, اس نے تمہارے مطلب تمہاری نہ شکل ہے, نہ صورت ہے, نہ تمہارا کام ہے, نہ کھٹو انسان ہو تم, ساتھ میں تمہاری 2 3 کواری کیا پتہ نہیں, اللہ معافی دے, اب میں کیا ہی کہوں, کیا عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں جو کہ تمہیں نچائی جا رہی ہیں. آپ جب بوڑھے ہو گئے حسن, آپ کو کیا یہ پوچھیں گے؟ کیا یہ چاچا پوچھے گا جب چاچے کی شادی ہو جائے گی؟ یہ سوال ہے, چاچا پوچھے گا تمہیں؟ چلو تم نے ان سب لوگوں کو جو ہے اپنی ساری پرسنل لائف کے بارے میں بتایا, ٹھیک ہے, جیسے تیسے کر کے تم نبھا لیتے, مریم کو سمجھاتے, مریم تمہیں سمجھاتی, چیزیں سارٹ آؤٹ ہو جاتی, سب کچھ صحیح ہو جاتا. جب 2 میاں بیوی کے درمیان میں کوئی تیسرا, چوتھا, 5واں شخص آ جاتا ہے تو پھر اس گھر کا بیڑا غرق ہی ہوتا ہے. آپ لوگ میری بات یہ لکھ لیں آج سے, آنے والے سالوں میں بھی حسن کا جو حال ہونا ہے نا, کیونکہ اس نے اپنے پیروں پہ تو کھڑے ہونا نہیں, چاچے کا اس نے فیوچر بنا دینا ہے اپنے آپ کو بیچ کے, ٹھیک ہے, بیچ ہی آئے نا اپنے آپ کو, اپنی سٹوریز وغیرہ کہہ رہا ہے. اتنی سٹوریاں تو حسن نہیں بیان کر رہا جتنی سٹوریز جو ہے اس کی جو بہنیں ہیں وہ بیان کر رہی ہیں. اتنی سٹوریز تو ہوئی نہیں جتنی بہنیں بیان کر رہی ہیں, اور بہنوں کی خود کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں, خود کی بہنوں کو ہسبینڈ کا پتہ نہیں ہے, تو ان کو یہ نہیں پتا کہ ڈائیورس کہتے کسے ہیں. نالائق لوگوں, تم لوگوں کو تمیز نہیں ہے کہ کس طرح سے کس کی بیٹی کا گھر تو خراب تم لوگوں نے کر ہی دیا, اب عزت بھی خراب کر رہے ہو. کتنی اچھی اس کی ماں ہے, تم لوگوں کی تو شکلوں پہ نحوست چھائی ہوئی ہے. تو یہاں پر جی مجھے بہت زیادہ غصہ آ رہا ہے ان کا ایک ولاگ دیکھ کے, میرے تو چاروں طبق روشن ہو گیا کہ اتنے گھٹیا لوگ ہیں. چاچے کو کون دے گا لڑکی؟ حسن کو کون دے گا لڑکی؟ اس گھر میں شہنائیاں کیوں بجے گی؟ کس وجہ سے بچیں گی؟ وہ ہے کون لوگ؟ ایک عورت کی عزت اچھال کر یوٹیوب پہ پیسہ کمانے والے گھٹیا لوگ وہ یہاں پر موجود ہیں. خان فیملی, پان فیملی اور بغیرت فیملی میں نے آج تک یوٹیوب پر نہیں دیکھی ہے. سو جائیں اس فیملی کو رپورٹ کریں, اور کسی کی ماں بہنوں کو کس طرح سے ذلیل کیا جاتا ہے ان کو کامنٹ سیکشن میں جا کر ذلیل کریں. سو یہاں پہ کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ, ڈو کامنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین ضیاء. اللہ حافظ.